दोस्तों, कभी सोचा है कि एक पुरानी हवेली के सन्नाटे में क्या छुपा हो सकता है? जहां दरवाजे अपने आप खुलते हैं, जहां तस्वीरें बोलती हैं और जहां एक साया शायद अभी भी तुम्हें देख रहा हो। ये कहानी है ज़ारा और अरीबा की, जो एक सस्ती हवेली खरीदने आए थे, लेकिन उनको नहीं मालूम था कि इस घर का असली मालिक कोई और था। चलो इस खौफनाक सफ़र में मेरे साथ। ज़ारा एक आर्टिस्ट थी जिसकी पेंटिंग में जान होती थी। उसके कैनवस, उसके दर्द, उसके ख्वाब और उसकी कहानी के आईने थे। लाहौर के शोर से तंग आकर उसने ऑनलाइन एक हवेली देखी, सस्ती, खूबसूरत, जैसे कि कोई पुराना ख़जाना हो। ये मेरा नया घर होगा, उसने सोचा, और मैं इसे अपनी मास्टरपीस बना लूँगी। उसकी दोस्त अरीबा, एक फ़ोटोग्राफ़र, उसके साथ आई। अरीबा को पुरानी जगहों का शौक़ था, लेकिन उसका दिल शुरू से ही घबराया हुआ था। हवेली के सामने खड़े होते हुए उसने पूछा, ज़ारा, ये जगह कुछ गलत तो नहीं लगती? दरवाज़ा टूटा हुआ, दीवारों पर दरारें और एक अजीब सी खामोशी जो दिल को चुभती थी। ज़ारा ने मुस्कुराते हुए कहा, अरीबा, ये बस एक पुराना घर ही है। हमारी थोड़ी सी मेहनत से ही देखना ये चमक उठेगा। लेकिन पहली रात ही सब कुछ बदल गया। रात के सन्नाटे में चांदनी के साए टूटे शीशों से अंदर आए। अचानक दरवाज़ा अपने आप बंद हुआ। लैंप की रोशनी एक पल के लिए तेज़ हुई, फिर धीमी हुई और फिर बिल्कुल बंद हो गई। अरीबा ने घबराते हुए कहा, ज़ारा, ये बिजली का मसला नहीं है, इस जगह में कुछ गलत है। लेकिन ज़ारा ने बात टाल दी, तुम भी ना इतनी जल्दी डर जाती हो। फिर एक आवाज़ आई नीचे से। बेसमेंट का दरवाज़ा, जो हमेशा बंद रहता था, धीरे से खुल गया। ज़ारा ने टॉर्च उठाई। मैं देखती हूँ, उसने कहा, और अंधेरे में उतर गई। आप बताएं, क्या था उस अंधेरे में, एक आवाज़ या साया? बेसमेंट का अंधेरा इतना गहरा था कि टॉर्च की रोशनी भी उसमें डूब जाती थी। हवा ठंडी थी, जैसे कोई ज़ारा के पास सांस ले रहा हो। उसके दिल में एक सरसराहट थी, लेकिन वो डर को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाहती थी। फिर उसने देखा, वहाँ ज़मीन पर एक पुराना स्केच पड़ा हुआ था, धूल से ढका हुआ। ज़ारा ने उसे उठाया। उसमें एक तस्वीर थी, एक औरत चादर में लिपटी हुई। उसकी आंखें सिर्फ सयाह धारों की तरह थी, जैसे वो ज़ारा को घूर रही हो, और नीचे लिखा हुआ था, मैं वापस आऊँगी। ज़ारा के हाथों से पैड खुद ही गिर गया। उसने जल्दी से स्केच को जलाया, लेकिन जैसे किसी ने उसे देखा हो। एक ठंडी हवा का झोंका उसके कान से टकराया और एक आवाज़ गूंजी, ज़ारा। सुबह सब नॉर्मल लगा। ज़ारा ने अरीबा को कुछ नहीं बताया, सोचकर कि शायद ये उसका वहम था, लेकिन हवेली का माहौल बदलता जा रहा था। ज़ारा जब भी पेंटिंग करती, उसके कैनवस अपने आप बदल जाते। एक दिन उसने एक फूल बनाया, लेकिन रात को देखा तो वहाँ एक औरत का चेहरा था। वही चादर, वही चेहरा, साया आंखों के साथ। अरीबा भी बदल रही थी। वो रात को उठ जाती और ज़ारा को लगता कि अरीबा नींद में बोलती थी, लेकिन आवाज़ अरीबा की नहीं थी। एक रात अरीबा ने कहा, ज़ारा, तुम रात को कहाँ थी? ज़ारा हैरान हो गई। मैं तो यहीं थी। अरीबा का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। लेकिन किसी ने मुझे उठाया, तुम्हारी आवाज़ ने कहा, चलो नीचे चलें। आप बताएं, क्या ये ज़ारा थी या कोई और? तीसरी रात थी। रात के 2 बजे ज़ारा को भारी कदमों की आवाज़ सुनाई दी। वो सोच रही थी कि अरीबा उठ गई होगी, लेकिन अरीबा तो उसके पास ही सो रही थी, गहरी नींद में। फिर वो आवाज़ दोबारा आई, नीचे से, बेसमेंट की तरफ से। ज़ारा ने हिम्मत की, नीचे गई टॉर्च उठाकर, और उसने देखा कि वहाँ वही ठंडी हवाएं चल रही थी, जैसे उसके पास कोई सांस ले रहा हो। वहाँ एक पुरानी अलमारी थी जो ज़ारा ने पहले कभी नहीं देखी थी। उसने दरवाज़ा खोला और अंदर एक डायरी मिली जिस पे कुछ लिखा हुआ था।
وہ آوازیں مجھے بلاتی ہیں، میرا سایہ میرے ساتھ نہیں ہے، وہ کینوس میں چھپ گیا ہے۔ جو بھی اس حویلی میں آئے اسے بتا دو میرا سایہ اس کو چنتا ہے جو پینٹ کرتا ہے۔ زارا کے ہاتھوں سے ڈائری گر گئی، اس کے کان میں ایک آواز گونجی، تم میری ہو زارا۔ اسی رات اریبہ غائب ہو گئی۔ کہاں گئی اریبہ؟ وہ بھی اس سائے کا شکار بن چکی تھی۔ زارا نے پوری حویلی چھان ماری، اریبہ کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ آخر میں وہ بیسمنٹ میں واپس گئی۔ وہاں ایک کارنر میں اریبہ بیٹھی تھی، ایک اسکیچ پیڈ ہاتھوں میں پکڑے ہوئے۔ اس کی آنکھیں خالی تھی، جیسے اس کا وجود چھین لیا گیا ہو۔ زارا، اس نے دھیرے سے کہا، دیکھو مجھے یہ بنانا آ گیا ہے۔ زارا نے تصویر دیکھی، وہی چادر والی عورت، سیاہ آنکھیں، چہرہ جو جیسے اسے گھور رہا ہو۔ زارا چیخی، اریبہ یہ کیا کر رہی ہو؟ لیکن اریبہ بس مسکرا رہی تھی، ایک عجیب خوفناک مسکراہٹ۔ زارا نے فیصلہ کیا وہ کسی سے مدد لے گی۔ وہ گاؤں کے ایک پرانے فقیر بابا عنایت کے پاس گئی۔ بابا عنایت نے حویلی کا نام سنا اور ان کا چہرہ سنہرا پڑ گیا۔ یہ رقیہ بیگم کی حویلی ہے، انہوں نے کہا۔ ایک وقت تھا جب رقیہ اکیلی رہتی تھی، اس کا شوہر اسے چھوڑ گیا تھا اور وہ پاگل پن کے ہاتھوں چلی گئی۔ کہتے ہیں کہ اس نے آخری تصویر میں اپنا سایہ قید کر دیا تھا اور اب وہ سایہ ہر اس آرٹسٹ کو چنتا ہے جو اس حویلی میں جاتا ہے۔ زارا نے پوچھا، تو میں کیا کروں اب؟ بابا نے کہا، اس تصویر کو جلاؤ، لیکن یاد رکھو وہ سایہ آسانی سے نہیں جائے گا۔ ایک دعا پڑھنی ہوگی ورنہ تم بھی اس کا شکار بن جاؤ گی۔ کیا زارا رقیہ کے سائے کو روک پائے گی؟ زارا نے فیصلہ کیا وہ حویلی چھوڑ دے گی۔ اس نے اپنا سامان بند کرنا شروع کیا، لیکن جب اس نے اپنی پینٹنگ اٹھائی تو وہ سب اس پر ہنس رہی تھی۔ ایک کینوس میں اس نے اپنا چہرہ دیکھا، لیکن وہ چہرہ اس کا نہیں تھا، وہ رقیہ کا تھا، ایک خوفناک مسکراہٹ کے ساتھ۔ زارا نے سب تصویریں جلانے کی کوشش کی، لیکن آگ انہیں چھو بھی نہیں رہی تھی، جیسے کینوس زندہ ہو گیا ہو۔ اس نے بابا عنایت کی بات یاد کی اور بیسمنٹ میں واپس گئی۔ وہاں اس نے ایک پرانی تصویر دیکھی جو رقیہ کی تھی۔ اس نے دعا پڑھی اور تصویر کو جلانے کی کوشش کی، لیکن آگ بجھ گئی اور اب اس نے ایک آواز سنی، تم میری جگہ لے لو گی زارا۔ اور زارا کے ہاتھوں سے ٹارچ گر گئی، اندھیرا اسے نگل گیا۔ اس دن کے بعد زارا بھی غائب ہو گئی، اریبہ کا بھی کچھ پتہ نہیں چلا۔ حویلی اب بھی وہی ہے، گاؤں کے باہر، خاموش اور خوفناک۔ کہتے ہیں جب رات ہوتی ہے تو پینٹ برش کی آواز سنائی دیتی ہے اور کبھی کبھی ایک چادر میں لپٹا چہرہ کھڑکی سے جھانک رہا ہوتا ہے، میں واپس آؤں گی۔ یہ آواز اکثر وہاں کے لوگوں کو سنائی دیتی ہے۔ کیا زارا اور اریبہ اب بھی وہاں ہے یا رقیہ کا سایہ ہمیشہ کے لیے اس حویلی کا مالک بن گیا ہے؟ تو دوستو، کیا لگتا ہے، کیا یہ کہانی سچ ہو سکتی ہے؟ اگر تم اس حویلی میں جاؤ تو کیا کرو گے؟ کمنٹ میں بتائیے۔ اور اگر یہ کہانی نے آپ کو ڈرایا ہے تو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ایسی اور خوفناک کہانیاں آپ تک پہنچاتی رہوں میں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔